नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज के वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे अफगान तालिबान ने मोदी सरकार की तारीखी चतुराल करके मुल्क से बाहर निकाल फेंका। पाकिस्तान ने गवादर पोर्ट के रास्ते अफगानिस्तान तक ट्रांजिट तजारत का आगाज़ करके मोदी सरकार की नींदें हराम कर दी। मोदी की तमाम चालें नाकाम। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के साथ हाथ मिला लिया। गेम चेंजर मंसूबा सी पैक मंसूबे ने पाकिस्तान की किस्मत बदल के रख दी। तालिबान ने भी अमेरिका को तारीखी झटका दे दिया। अपनी हुकूमत बचाने के लिए अशरफ गनी ने अमेरिका के अहकामात भी हवा में उड़ा दिए। वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के खिलाफ मोदी की खुफिया साजिशों को बेनकाब कर दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तजारत के आगाज़ ने मोदी की नींदें हराम कर दी। गवादर पोर्ट पर कारोबारी सरगर्मियां देखकर भारत में कोहराम मच गया। मोदी सरकार को अफगान अमन अमल में रुकावटें डालने से रोकने के लिए अमेरिका ने ऐसा काम कर दिया कि मोदी के होश उड़ गए। अमेरिका ने अफगानिस्तान से भागने के लिए पाकिस्तान से मदद मांग ली। पाकिस्तान, चीन, रूस और ईरान ने अफगान अमन के लिए बड़ा कदम उठा लिया। अमेरिका रूस और अफगान अस्करियत पसंदों के ताल्लुकात से परेशान, खुद को बड़ी तबाही से बचाने के लिए हाथ पैर मारने लगा। रूस और मुजाहिदीन ने अमेरिका के घटिया इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। सदर ट्रंप को मुंह की खानी पड़ गई। अफगानिस्तान में अमेरिकी फ़ौज रूस और मुजाहिदीन के दरमियान फंस के रह गई। मुजाहिदीन ने अफगान हुकूमत को करारा जवाब दे दिया। अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपनी फ़ौज निकालने की ठान ली। सदर अशरफ गनी के गलत फैसले ने अमेरिका को नई मुश्किल में डाल दिया। मुजाहिदीन ने अमेरिका का हुक्म मानने से साफ इनकार कर दिया। नाज़रीन, पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक गवादर पोर्ट के रास्ते अफगानिस्तान तक ट्रांजिट तजारत का आगाज़ इतवार को मुत्तहिदा अरब अमारात के बल्क कार्गो की खेप से हुआ। मोहम्मद सादिक ने ट्विटर पर कहा कि आने वाले दिनों में मज़ीद नकलो हमल होगी। उन्होंने कहा कि हमने एक ट्रांजिट शहर की हैसियत से अपनी असनाद कायम करने की समत एक और संग मील अबूर किया है। अफगानिस्तान के लिए तजारती सामान ले जाने वाला जहाज़ बंदरगाह पर लंगरअंदाज हुआ, जिसे कस्टम क्लियरेंस के बाद जंगज़दा मुल्क पहुँचाया गया। गवादर एक अहम बंदरगाह है जो इस वक्त चीन के ज़ेर इंतज़ाम है। इक़्तिसादी राहदारी से चीन को अफ्रीका और मशरक़ वस्ती तक सस्ती रसाई मिलने की उम्मीद है और पाकिस्तान को अरबों डॉलर की कमाई भी होगी, ताकि वो दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत को राहदारी की सहूलियात फराहम कर सके। 13 जुलाई को इस्लामाबाद ने पाकिस्तान अफगानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट के तहत अफगानिस्तान से भारत को बरामदात दोबारा शुरू करने के लिए एक अहम सरहद दोबारा खोल दी। 2010 का दो तरफा तजारती माहिदा अफगान ताजरों को हिंदुस्तान के साथ मशरकी वाघा बॉर्डर तक रसाई फराहम करता है, जहां अफगान सामान हिंदुस्तानी ट्रकों पर भरा जाता है। तहम इस माहिदे में हिंदुस्तानी सामान को ट्रकों पर अफगानिस्तान वापस आने के लिए भरा जाने की इजाज़त नहीं है। पिछले महीने पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए नकल हमल और बरामदात के लिए 3 अहम तजारती रास्तों जनूब मगरबी चमन, शुमाल मगरबी तुरखम और गुलाम खान सरहदी गुजरगाहों को भी खोल दिया। दूसरी जानब अफगान तालिबान के सियासी सरबरा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने अमेरिका को मतनबे किया है कि अगर बाहमी कबूलशुदा टाइम लाइन के मुताबिक अमेरिकी अफवाज अफगानिस्तान से दस्तबरदारी करने में नाकाम हो गई तो हतमी करारदाद दी जाएगी। ईरानी न्यूज़ एजेंसी तस्नीम को इंटरव्यू देते हुए बरादर ने कहा कि तालिबान और अमेरिका के दोहा माहिदे के तहत गैर मुल्की अफवाज को 14 माह के अंदर अफगानिस्तान से फ़ौज का इनखला करना है। उन्होंने कहा कि अमेरिका के साथ दोहा माहिदे के नफाज के नताइज अब तक मुस्बत रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि पहले मरहले में अमेरिका ने ऐलान किया कि इसने 5 फ़ौजी अड्डे खाली कर दिए हैं और ये अमल जारी रखते हुए अमेरिकी फ़ौजियों की तादाद 8600 कर दी गई। तालिबान के सियासी सरबरा ने धमकी दी कि अगर गैर मुल्की अफवाज मुकर्ररा वक्त पर अफगानिस्तान से नहीं निकलती हैं तो अमारात इस्लामिया ज़रूरी फैसले करेगी। अफगानिस्तान में अमन मुज़ाकरात के लिए इंट्रा अफगान मुज़ाकरात पर बरादर ने इस बात पर जोर दिया कि तालिबान और अमेरिका के दरमियान कोई खुफिया बंदोबस्त नहीं है। उन्होंने तालिबान के जानिब से कैदियों की एक नई फहरिस्त गनी के सामने पेश करने की इन खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा कि तालिबान ने इस बात पर जोर दिया कि अफगान हुकूमत को दोहा माहिदे के मुताबिक तालिबान कैदियों को रिहा करना चाहिए ताकि वो इंट्रा अफगान मुज़ाकरात का आगाज़ करें। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने कहा कि तालिबान के तमाम 5000 कैदियों की रिहाई अफगान बाहमी मुज़ाकरात के आगाज़ की पेशगी शर्त है। अफगानिस्तान में मुकम्मल इक़्तिदार संभालने के लिए तालिबान की मुहिम के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि वो जामे इस्लामी निज़ाम के क़याम पर जोर देते हैं और इक़्तिदार पर इजारादारी नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि तमाम अफगानों को यह हक़ हासिल है कि वो इस्लामी इस्टेब्लिशमेंट और अपने मुल्क की खिदमत और उनकी हिफाजत में शामिल हों। तालिबान ने पहले कहा था कि वो ईद उल अज़हा के फ़ौरन बाद अगले महीने में अफ़गान हुकूमत के साथ अमन मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, बशर्ते कि कैदियों का तबादला मुकम्मल हो गया हो।
معاہدے کے مطابق افغان حکومت نے 5000 تک طالبان جنگجوؤں کو رہا کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ مسلح گروپ نے 1000 افغان سیکیورٹی فورسز کو ان کی تحویل سے آزاد کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ طالبان نے بین الافغان مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے کابل انتظامیہ کے مزید اہلکار رہا کر دیے۔ قطر میں افغان طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے ٹویٹ میں بتایا کہ افغان فوج اور پولیس سے تعلق رکھنے والے مزید 37 اہلکاروں کو رہا کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ صوبہ تخار سے 20 اور قندوز سے 17 قیدیوں کو رہا کیا گیا، جنہیں گھر جانے کے لیے سفری اخراجات بھی دیے گئے۔ ناظرین، ادھر اقوام متحدہ کی ایک تازہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کالعدم شدت پسند تنظیم تحریک طالبان پاکستان کے ہزاروں جنگجو افغانستان میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ یہ رپورٹ سفارتی سطح پر پاکستان کے لیے ایک مثبت پیش رفت ہے۔ افغانستان میں 6 سے 6500 کے درمیان پاکستان مخالف شدت پسند پناہ لیے ہوئے ہیں۔ یہ انکشاف اقوام متحدہ کی جانب سے جاری کردہ ایک تازہ رپورٹ میں کہا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ان شدت پسندوں کی اکثریت کا تعلق کالعدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان سے ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ اس تنظیم کے افغانستان میں اسلامک اسٹیٹ یا داعش کی مقامی شاخ کے ساتھ بھی روابط ہیں اور یہ پاکستان میں سویلین اور عسکری اہداف پر حملوں میں ملوث رہی۔ فوری طور پر کابل حکومت کا اس رپورٹ پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ یہ رپورٹ اقوام متحدہ کی اس ٹیم نے تیار کی ہے جو عالمی ادارے کی طرف سے نافذ کردہ پابندیوں پر عمل درآمد کی نگرانی کرتی ہے اور دنیا بھر میں سرگرم دہشت گرد گروہوں کی نقل و حرکت کا بھی ریکارڈ رکھتی ہے۔ یہ رپورٹ اقوام متحدہ کی جانب سے اسی ہفتے جاری کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ISN خراسان کہلانے والی داعش کی مقامی شاخ سے وابستہ شدت پسندوں کو نہ صرف افغان سیکیورٹی دستے بلکہ وہاں تعینات امریکی اور نیٹو دستے اور کبھی کبھار طالبان بھی نشانہ بناتے آئے ہیں۔ اقوام متحدہ کی اس رپورٹ میں بتایا گیا کہ افغانستان میں سرگرم داعش کے ارکان کی تعداد تقریباً 2200 ہے، گو کہ اس تنظیم کی مقامی قیادت کو نشانہ بنایا جاتا رہا، مگر خیال کیا جاتا ہے کہ شامی شہری ابو سعد محمد الخراسانی اس کا سربراہ ہے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ مانیٹرنگ ٹیم کو خفیہ اطلاع ملی کہ مشرق وسطی سے اسلامک اسٹیٹ کے 2 سینئر کمانڈر ابو قطبیہ اور ابو حجر العراقی حال ہی میں افغانستان پہنچے تھے۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا کہ اسلامک اسٹیٹ افغانستان کے تمام حصوں میں دہشت گردانہ حملے کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ تنبیہ بھی کی گئی ہے کہ تنظیم کے ارکان افغان طالبان کے ان اراکین کی حمایت حاصل کرنے کی کوششوں میں ہے جو حالیہ امریکہ طالبان امن ڈیل کے خلاف ہے۔ یہ امر اہم ہے کہ کئی سالوں سے جاری مذاکراتی عمل کے بعد رواں سال فروری میں دوحہ میں امریکہ اور طالبان نے ایک امن ڈیل کو حتمی شکل دی تھی۔ اس ڈیل کے تحت طالبان کے 5000 قیدیوں کو رہا کیا جانا ہے، جن میں سے کابل حکومت 4000 کو رہا کر چکی ہے۔ افغان طالبان بھی اپنے زیر حراست 700 سرکاری اہلکار رہا کر چکے ہیں۔ افغانستان کے لیے خصوصی امریکی مندوب زلمے خلیلزاد 25 جولائی ہفتے کے دن 5 ملکوں کے دورے پر روانہ ہو گئے۔ ان کے اس دورے کا مقصد کابل حکومت اور طالبان عسکریت پسندوں کے مابین مذاکرات کو عملی شکل دینے کی کوشش کرنا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے ہفتے کے روز بتایا کہ خلیلزاد اس دورے کے دوران متعدد ممالک کا سفر کریں گے۔ امن مذاکرات میں سہولت کاری کے لیے وہ اوسلو، اسلام آباد، دوحہ، کابل اور صوفیہ جائیں گے۔ افغانستان میں خلیلزاد قیدیوں کے تبادلے کے معاملے کو آگے بڑھانے پر زور دیں گے، جو امن مذاکرات کے ابتدا کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہ تمام تر سفارتی کوششیں افغانستان میں دیرپا قیام امن کے لیے کی جا رہی ہیں۔ تحریک طالبان پاکستان، جماعت الاحرار اور لشکر اسلام جیسی کالعدم تنظیموں سے وابستہ شدت پسندوں کی افغانستان میں موجودگی پاکستان کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ ساتھ ہی مقامی علیحدگی پسند گروہ بلوچستان لبریشن آرمی بھی سرگرم ہے، جو جنوبی صوبہ سندھ اور بلوچستان میں متحرک ہے اور انہی صوبوں میں حملے بھی کرتی آئی ہے۔ ان تمام تنظیموں کے حملوں میں نہ صرف پاکستانی فوجی اہلکار بلکہ شہریوں کی ایک بڑی تعداد بھی ہلاک ہو چکی ہے۔ TTP سن 2014 میں پاکستانی تاریخ کے بدترین سانحے میں ملوث تھی، جب اس تنظیم سے وابستہ شدت پسندوں نے پشاور کے آرمی پبلک اسکول پر دھاوا بولتے ہوئے 140 افراد کو ہلاک کر دیا تھا۔ ان میں اکثریت کم عمر طالب علموں کی تھی۔ افغانستان کے لیے خصوصی امریکی مندوب زلمے خلیلزاد 25 جولائی ہفتے کے دن 5 ملکوں کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ ان کے اس دورے کا مقصد کابل حکومت اور طالبان عسکریت پسندوں کے مابین مذاکرات کو عملی شکل دینے کی کوشش کرنا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے ہفتے کے روز بتایا کہ خلیلزاد اس دورے کے دوران متعدد ممالک کا سفر کریں گے۔ امن مذاکرات میں سہولت کاری کے لیے وہ اوسلو، اسلام آباد، دوحہ، کابل اور صوفیہ جائیں گے۔ افغانستان میں خلیلزاد قیدیوں کے تبادلے کے معاملے کو آگے بڑھانے پر زور دیں گے، جو امن مذاکرات کے ابتدا کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہ تمام تر سفارتی کوششیں افغانستان میں دیرپا قیام امن کے لیے کی جا رہی ہیں۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار پھر تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر بھی کر لیں۔